वो लोग नीचे वॉक करने आ गए थे। सिकंदर इनके पीछे था। रबेल आयशा को प्राम में लेकर आगे चल रही थी। नीचे सोसाइटी के कंपाउंड में चंद एक लोग और भी थे जो वॉक कर रहे थे। सब खवातीन हैरत से सिकंदर से जरा आगे चलती रबेल को तक रहे थे। पिछले 3 माह से वो इस शख्स को अकेले इस बच्चे को लिए वॉक करते अक्सर देखते थे। इन सबको इतना तो अंदाजा हो चुका था कि इसकी बीवी नहीं थी, मगर अब वो सब कंफ्यूज थे ये देखकर कि जो लड़की इस बच्ची को लेकर चल रही थी वो इसकी बच्ची की सगी माँ थी या फिर सौतेली। एक बड़ी उम्र की खतून जिनको शायद सच जानने की खुलबली बची हुई थी, वो चलती हुई रबेल के पास आई। सिकंदर इन खतून को रबेल के पास खड़ा होता देख बेजार सी शक्ल बनाता अपनी वॉक कंटिन्यू कर चुका था। अस्सलाम वालेकुम। इन खतून ने सलाम किया तो रबेल ने हल्का सा मुस्कुरा कर इनको सलाम का जवाब दिया। बच्ची तुम्हारी है? इन खतून ने फौरन से सवाल लगा। जी, रबेल ने जरा उलझे हुए लहजे में कहा। तो खतून इसके जवाब पर अपनी भवें उठाकर सर हिलाने लगी। और ये जो आ रहा है हमारी तरफ, ये तुम्हारा शौहर है? इस औरत ने एक नजर करीब आते सिकंदर को तका। जी। इनके इतने नराले सवाल पर इसकी आंखें उबल को बाहर आने को थी। सिकंदर अब इनके करीब आ चुका था। शादी को कितना अरसा हो गया है? इनका एक और सवाल था। अब की बार सिकंदर ने इससे पहले जवाब दिया, 2 साल। सिकंदर के झूठ पर बेल ने इसे बकायदा दहल कर देखा था। मगर इतने टाइम से ये यहाँ नहीं थी और ये बच्ची आपके पास अकेली होती थी। इन खातून ने सादी सी शक्ल बनाई। ये नाराज थी मुझसे, इसीलिए जब से इस एरिया में शिफ्ट हुआ हूँ किसी ने मेरी बीवी को देखा नहीं। सिकंदर की मेरी बीवी कहने पर न जाने क्यों रबेल का दिल बड़ी जोर से धड़का था। अरेंज मैरिज होगी ना? इन खातून ने मुंह बना कर कहा। नहीं, एकदम खालिस मोहब्बत की शादी है। सिकंदर के अगले झूठ पर तो वो गिरते गिरते बची। ओ जी, मोहब्बत की शादी, चंगा हो गया ये तो। मसनूई बड़ी सी मुस्कान अपने होंठों पर सजाकर गोया हुई थी। सिकंदर भी जबरदस्ती लबों पर मुस्कान खींच कर लाता मुस्काया था। डार्लिंग चलो, बहुत हो गई वॉक। सिकंदर ने मसनूई मुस्कान के संग कहा था। ओके जी आंटी जी, हम चलते हैं, सिकंदर ने बड़े ही देसी अंदाज में कहा तो सामने खड़ी खातून तिलमिला उठी। अरे आंटी बोल रहे हो मुझे? दिखने में उम्र की बड़ी लगती हूँ मगर मैं हूँ नहीं, तुम्हारी बीवी से भी 2-4 साल छोटी। आंटी की बात पर सिकंदर का कहका पड़ा था। ओह सच में? वैसे आपकी उम्र क्या है आंटी जी? सिकंदर ने बड़े ही डरमाई अंदाज में पूछा था। आंटी के चेहरे पर एक साया सा लहराया था मगर वो अपने चेहरे पर छाए रंगों को कंट्रोल करने का कमाल हुनर रखती थी। हाँ, अरे इतना ज्यादा नहीं, तुम पहले अपनी बीवी की उम्र बताओ। वो आंटी अपने बाल एक अदा से झटक कर गोया हुई थी। रबेल ने बिजारियत से इस लाजवाब गुफ्तगू पर पहलू बदला था। मेरी बीवी तो अभी सिर्फ 15 साल की है। सिकंदर ये कहने की देर थी कि इन आंटी ने खुजालत से कहका लगाया। अब की बार रबेल को लगा वो अपनी उमड़ती हंसी का गला नहीं घोंट पाएगी। मैं बीजी बस 13 साल की हूँ। इन आंटी ने बालों को हाथ लगाकर बड़े नाज से अदा से कहा था। मम्मा चलिए, बस आज के लिए इतनी वॉक बहुत थी, बस अब चले, सोने का वक्त हो गया है। सामने वाली बिल्डिंग से आती 25-26 साल लड़की ने इन आंटी को मुखातब करके साथ चलने को कहने लगी। अपनी हंसी कंट्रोल करने के चक्कर में रबेल और सिकंदर का चेहरा सुर्ख पड़ चुका था। वो आंटी अपनी बेटी को घूरकर सिकंदर और बेल की जानिब फीकी सी हंसी उछालती अपनी बेटी को अपना मानने से इनकार कर गई थी। ये मेरी बड़ी जिठानी की बच्ची है मगर कभी कभी मुझे प्यार से मम्मा बोल देती है, उन्होंने मुस्कुरा कर कहा था और इस लड़की की कलाई से थामकर अपने साथ तकरीबन घसीट कर ले गई थी। मम्मा आप झूठ क्यों बोल रही हो? बिल्डिंग की जानब जाती इस औरत की बेटी की आवाज थी। रबेल नफी में सर हिलाती प्राम को घसीटती एक बार फिर से वॉक करने लगी। सिकंदर भी नरम धीमी सी मुस्कान लिए पहले की तरह इसके पीछे पीछे चलने लगा। रबेल बाहर खुली फिजा में चहलकदमी करती खुद को बड़ा ही रिलैक्स महसूस कर रही थी। हवा का झोंका आया तो इसके सर पर पड़ा। इसका दुपट्टा सिर कर कंधों पर आ गिरा था। सिकंदर ने आगे बढ़कर इसका दुपट्टा थाम के इसके सर पर दुरुस्त किया था। रबेल खौफजदा होकर इसे देखा। सिकंदर धीरे से पीछे हुआ। पास से गुजरती कुछ जवान जिंदा दिल लड़कियां शरारत से खिलखिलाई थी। सिकंदर इनकी खिलखिलाहट पर खुजल सा होता अपना सर खुजाने लगा था। घर चलें, सिकंदर ने इसे देख इजाजत चाही थी। रबेल ने धीमी सी आवाज में जवाब दिया था। वो दोनों अंदर आए तो सिकंदर ने इसे मुखातब किया। सुनो, सिकंदर की आवाज पर न जाने क्यों इसका दिल सिरका था। इसने धीमे से निगाह उठाकर सिकंदर को तका। 1 कप कॉफी बना दोगी? जी। बसरस बात में हिला गई थी। सिकंदर आयशा के प्राम को उठाता बैल्कोनी में आकर खड़ा हो गया था। सामने आसमान पर चांद पूरी आबताब से चमक रहा था। सिकंदर के कंधे पर ही सर धरकर आयशा सो गई थी। रबेल ने कॉफी का मग सिकंदर की जानिब बढ़ाया तो सिकंदर ने इसे ऐसी निगाहों से तका जैसे पूछ रहा हो कैसे पकड़ूं। रबेल ने गहरी सांस भरकर कॉफी का मग झुककर नीचे रखा और इसकी जानिब आयशा को लेने के लिए हाथ फैलाए। सिकंदर ने आयशा को इसकी गोद में बड़ी एहतियात से दिया कि कहीं इसका हाथ रबेल से टच ना हो जाए। आयशा को रबेल को देने के बाद इसने झुककर अपना कॉफी का मग उठाया था।
ربیل مڑ کر جانے لگی تھی جب اسکندر نے اسے پکارا، ربیل۔ وہ رکی، اس کے ساتھ اس کی زبان سے اپنا نام سن کر اس کا دل بھی رکا تھا۔ جی۔ وہ دھیرے سے اس کی جانب مڑی تھی۔ کافی کے لیے شکریہ، اسکندر نے نرمی سے کہا تو وہ سر کو دھیرے سے جنبش دے کر اندر چلے گئی تھی۔ کافی پی کر اندر آیا، نہ جانے کس احساس کے تحت اس کے کمرے میں آیا تھا۔ عائشہ کو وہ سلا چکی تھی۔ اسکندر بنا آواز پیدا کیے بیلکونی میں آیا۔ اگر وہ آواز پیدا کر کر بھی آتا تو شاید اسے معلوم نہ پڑتا، کیونکہ جب وہ تنہا ہوتی نہ جانے کون سی دنیا کو نکل جاتی۔ اسکندر نے دیکھا کہ وہ اپنے موبائل پر رامس اپنی شادی کی تصاویر نکال کر بیٹھی تھی۔ اسکندر کو عجیب سی گھٹن کا احساس ہوا، اس کے کمرے سے نکل گیا۔ اپنے کمرے میں بھی آ کر کئی لمحوں تک وہ عجیب سی بے چینی کا شکار رہا۔ عجیب سا اشتعال تھا جس کے وجود میں پنپنے لگا۔ سونے کی لاکھ کوشش کی مگر نیند تو جیسے اس سے روٹ بیٹھی تھی۔ ساری رات وہ بیٹھا سگریٹ سلگاتا رہا۔ نصف رات کے پہر کہیں اس پر نیند کی دیوی مہربان ہوئی تھی۔ وہ وہیں کوچ پر سو گیا تھا۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو کمرے کی کھڑکی کھلی ہونے کے باعث اچھی خاصی روشنی اس کے کمرے میں پڑ رہی تھی۔ سر میں شدید درد ہونے کے باعث اس وقت پر یہ روشنی سر پر پڑتی بھاری ضربوں کی مانند محسوس ہو رہی تھی۔ اسے دیوار گیر گھڑی میں دبک دیکھا تو 8:30 ہو رہے تھے۔ اپنی دکھتی آنکھیں ہلکا سا دباتا اٹھا، نہا دھو کر چینج کر وہ باہر آیا تو عائشہ کو چینج کروا رہی تھی۔ اسکندر کے ماتھے پر لاتعداد بل نمایاں ہوئے تھے۔ وہ بنا اسے مخاطب کے دفتر کے لیے نکلنے لگا تھا جب ربیل کی آواز اپنی پشت پر محسوس کرتا بزاریے سے مڑا۔ ناشتہ تیار ہے، ربیل نے دھیمے لہجے سے اسے کہا تھا۔ مجھے دیر ہو رہی ہے۔ اسکندر کا لب و لہجہ بیزار کن تھا۔ ہاں مگر ناشتہ کرنے میں وقت کتنا لگے گا؟ ربیل نے نارمل سے انداز میں کہا تھا۔ ناشتہ نہیں کرنا مجھے، وہی بزاریے سے مزین انداز سے بیان تھا۔ خیریت ہے؟ اسے عجیب لگا تو وہ پوچھنے کی غلطی کر بیٹھی۔ دیکھو آخری بار سمجھا رہا ہوں، میرے سامنے زیادہ اچھا بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا کا واسطہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ میں انتہائی روکھے انداز میں اسے جھڑک کر نکل گیا تھا۔ ربیل جس سے خوب سنانے کا ارادہ رکھتی تھی، اس کے نکل جانے پر ہاتھ مسلتی رہ گئی، مگر اس نے دل ہی دل میں یہ سوچ رکھا تھا جب وہ شام میں واپس آئے گا تو وہ اسے اچھے سے سبق سکھائے گی۔ ربیل اسکندر کے نکلنے کے بعد گھر کا تھوڑا بہت سنبھال کر عائشہ کو لے کر سوسائٹی کے پارک میں لے آئی تھی۔ ویسے بھی تنہائی میں وہ بے حد وحشت زدہ ہو جاتی تھی۔ واک کرنے کے بجائے ایک بینچ پر بیٹھ گئی تھی۔ صبح کا وقت تھا، بہت سے لوگ چہل قدمی کر رہے تھے، بہت سے لوگ گھاس پر بیٹھے سردیوں کی نرم دھوپ سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ ربیل کی ساری توجہ عائشہ کی جانب تھی۔ وہ دونوں جس جگہ تھی وہاں ایک بہت بڑا درخت کھڑا تھا۔ عائشہ درخت کے ہلتے پتوں کو دیکھ اپنے ہاتھوں کی ننھی مٹھیاں بنا کر ہوا میں مار رہی تھی، ساتھ ہی گوں گاں کی آوازیں بھی نکال رہی تھی۔ ربیل اسے دیکھ خود بھی مسلسل کھلکھلا رہی تھی۔ وہ عائشہ کے نرم گالوں پر دھیرے دھیرے ہاتھ پھیر رہی تھی۔ ایک دم ہی کسی کی گلابی رنگ کی بوتل اس کے قدمے میں آ کر گری تھی۔ ربیل کی نگاہ بوتل سے ہوتی ہوئی آگے گئی۔ سفید رنگ کے بریڈڈ شوز، بلیک ٹائٹس، اس پر گلابی رنگ کی ڈھیلی ڈھالی ٹی شرٹ۔ وہ کوئی دبلی پتلی اور دراز قامت لڑکی تھی۔ اس کے کندھوں کو چھوتے کچھ گولڈن کچھ سیاہ بال خوبصورتی سے نقوش والی لڑکی اسے دیکھ ہلکا سا مسکائی تھی، جھک کر اسے اپنی بوتل اٹھائی تھی۔ سوری، میرے ہاتھ سے سلپ ہو گئی۔ اس لڑکی کے بال اس کے چہرے کے گرد پھیلے تو اس نے نزاکت سے اپنے بالوں کو پیچھے کیا تھا۔ کوئی بات نہیں، ربیل نے نرم مزاجی سے کہا تھا۔ میں یہاں بیٹھ جاؤں؟ اس نازک سی لڑکی نے اسے اجازت طلب نگاہوں سے تکا تھا۔ ربیل نے سر کو اس بات میں جنبش دے کر اسے پاس بیٹھنے کی اجازت دی تھی۔ ٹھنڈ بہت ہے نا؟ وہ لڑکی اس کے برابر برجمان ہوئی تھی۔ ربیل نے دھیمی سی مسکان لیے کہا تھا۔ اسے اتنا لوگوں سے بات کرنے کی عادت نہیں تھی۔ کہاں رہتی ہیں آپ؟ وہ لڑکی پیر پر پیر ڈال کر بیٹھ گئی تھی۔ یہیں، بس اسی سوسائٹی میں۔ ربیل کی جانب سے پہلا طویل جواب تھا۔ میرا مطلب ہے کہاں رہتی ہیں؟ بنگلو میں رہتی ہیں یا پھر اپارٹمنٹ میں؟ وہ لڑکی آنکھیں بند کر کر ہلکا سا کھلکھلائی تھی۔ اپارٹمنٹ میں۔ ربیل نے عائشہ کے چہرے پر گرا پتا اٹھا کر گرایا تھا۔ کون سی بلڈنگ؟ وہ جو بیک سائڈ پر ہے نا وہاں، ربیل نے ہاتھ کے اشارے سے بتایا۔ او، اسے سمجھنے کے انداز میں سر ہلایا تھا۔ بائی دا وے، آپ کی بیٹی بہت پیاری ہے، اس نے لڑکی نے عائشہ کو دیکھ کر کمپلیمنٹ دیا تھا۔ تھینک یو، ربیل نے نرمی سے جواب دیا۔ ارے تھینک یو کی کوئی بات نہیں ہے، ویسے آپ کا نام کیا ہے؟ وہ لڑکی اپنے دونوں ہاتھ بینچ پر جما کر سر جھلانے لگی۔ ربیل، اوہ بہت پیارا نام ہے، ویسے میرا نام اینی ہے۔ اینی نے لگے ہاتھوں اس خاموش سی لڑکی کو اپنا نام بتایا تھا۔ آپ کا نام بھی بہت اچھا ہے۔ ربیل کی بات پر اینی مسکرائی تھی۔ بائی دا وے، میں آپ ہی کی بلڈنگ میں اپارٹمنٹ نمبر 60 ٹاپ فلور پر رہتی ہوں۔ اینی نے شرارت سے اس کے تاثرات جانچے تھے۔ اوہ صحیح، ربیل نے ریزرو ہو کر کہا تھا۔ تم کتنی سلو ہو، اب کیا اپنا اپارٹ نمبر بھی بغیر پوچھے نہیں بتاؤ گی؟ اینی نے اسے گھورا تھا۔ سیم فلور اپارٹمنٹ نمبر پتہ نہیں کیا، ربیل نے ذرا پر سوچ انداز میں بتایا تھا۔ او مائی گاڈ، تمہیں اپنا اپارٹمنٹ نمبر نہیں پتا؟ اینی صدمے کی زیر اثر چلے گی۔
میں نے کبھی غور ہی نہیں کیا۔ ربیل شرمندہ ہوئی۔ اور چلو پھر بھی اوپر جاتے ہیں، مگر مجھے اپنا گھر دکھاؤ، اینی نے پرجوشی سے کہا تھا۔ چلو پھر دکھاتی ہوں۔ ربیل اٹھی اور عائشہ کا پرام تھامتی اس کے ساتھ چلنے کی آفر کر گئی تھی۔ اوکے لیٹس گو۔ اینی نے گھڑی میں وقت دیکھا تو اس کے سنگ بولی، ایسے تمہارے گھر میں رہتا کون کون ہے؟ اینی نے ادھر ادھر پارک میں نگاہ دوڑائی۔ میں، عائشہ کے پاپا۔ ربیل نے اسے ایک نظر تکا۔ بلا شبہ وہ بےحد حسین اور پر اعتماد لڑکی تھی۔ ڈو یو مین یور ہسبینڈ؟ اینی کے ہونٹوں پر اس کے عائشہ کے پاپا کہنے پر شریر سی مسکان کودی تھی۔ وہ بنا اس کی جانب دیکھے سر کو دھیرے سے ہلا گئی تھی۔ تم کتنی کیوٹ ہو، اینی کہے بنا نہ رہ سکی تھی۔ ربیل دھیما سا مسکائی تھی۔ اینی نے لفٹ کا بٹن دبایا، لفٹ کھلی تو وہ دونوں اندر چلی گئی۔ چلو یار اب میں چلتی ہوں، اور بائی گاڈ تم کھانا کیا لذیذ بناتی ہو۔ اینی کو ربیل کے گھر بیٹھنے کئی گھنٹے بیت چکے تھے، اب تو وہ دوپہر کا کھانا بھی کھا چکی تھی۔ اس دوران وہ اپنے گھر جا کر انفارم کر رہی تھی کہ وہ یہاں نیو شفٹ ہوئی ہے فیملی کے گھر میں۔ اتنی دیر میں تو ربیل بھی اس سے کافی کھل مل گئی تھی۔ شکریہ، تمہیں کھانا اچھا لگا؟ ربیل کھل کر مسکائی تھی۔ ارے عجیب بندی ہو، شکریہ تو تمہارا جو تم نے اتنی محنت سے کھانا بنایا۔ قسم اگر میری دادی نے یہ کھا لیا نا تو فین ہو جانا انہوں نے تمہارا، اینی نے چہک کر کہا تھا۔ دادی کہاں رہتی ہے تمہاری؟ ربیل نے اپنا دوپٹہ درست کیا تھا۔ ہمارے ساتھ ہی رہتی ہے۔ اینی گھر جانے کے لیے کھڑی ہوئی تھی۔ اوہ تو پھر تم ان کے لیے بھی کھانا لے جاؤ۔ ربیل جلدی سے اٹھ کر کچن میں آئی اور کھانا اچھے سے پلیٹ میں سرو کیا، اسے دوسری پلیٹ اوپر رکھ کر اینی کو دی۔ اس کی ضرورت نہیں تھی، اینی نے مربت سے کہا تھا۔ ہاں مجھے پتا ہے اس کی ضرورت نہیں تھی، مگر یہ تمہاری دادی کے لیے ہے، پلیز لے جاؤ۔ ربیل نے اتنے پیار سے کہا کہ اینی اس کی معصومیت اور سادگی بھرے انداز کو دیکھ بہت ہی پیارا سا مسکرائی تھی۔ اوکے چلو پھر میں جا رہی ہوں، شام کو واک پر جاؤ گی نا؟ اس کے نکلتے اونچی آواز میں پوچھا تھا۔ ہاں مگر سوسائٹی کے کمپاؤنڈ میں ہی واک کریں گے شام کو۔ ربیل بھی اس کے پیچھے ڈور لاک کرنے آئی تھی۔ اوکے ٹھیک ہے بائے، وہ اپنے گھر کے لیے نکل گئی تھی۔ ربیل نے دروازہ بند کیا، اندر آ کر بھی سکون کا سانس لینے بیٹھی تھی کہ اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ نمبر ان نون تھا، اس نے کال کاٹ دی، مگر کچھ دیر بعد پھر اس کے موبائل کی اسکرین روشن ہوئی۔ ربیل نے نظر انداز کیا عائشہ کو تو وہ کب کا سلا چکی تھی۔ صبح جلدی اٹھنے کے باعث اس وقت اسے بھی بڑی نیند آ رہی تھی تو وہ موبائل صوفے پر ہی چھوڑ کر روم میں سونے چلی گئی تھی۔ اس کی آنکھ دوبارہ متواتر بجتی بیل کی آواز سے کھلی تھی، شاید کوئی بیل پر ہاتھ رکھ کر اٹھانا بھول گیا تھا۔ وہ بکھلا کر بستر سے اٹھ کر بھاگی اور دروازہ کھول کر دیکھا تو اسکندر صبح سے زیادہ بگڑے تیور لیے کھڑا تھا۔ کون سے خیالوں میں ڈوبی ہوئی تھی؟ بہت زور سے اس پر دھاڑا تھا۔ میں سو رہی تھی، آج آپ جلدی آ کے۔ اس کی دھاڑ پر ایک پل کو اچھل کر رہ گئی تھی۔ آنکھیں کھولو اپنی، شام کے 7 بج رہے ہیں، اسکندر نے بگڑے ہوئے تیور لیے کہا تھا۔ وہ اس کی سائڈ سے نکل کر اندر آیا تھا۔ ربیل نے دھیرے سے دروازہ بند کیا اور اندر آئی۔ گھڑی میں دیکھا تو واقعی شام کے 7 بج رہے تھے، کچھ زیادہ ہی سو گئی تھی وہ۔ ربیل، اسکندر کی جھنگھارتی آواز آئی تو ربیل کے پیر سن ہوئے۔ وہ جلدی سے بھاگتی ہوئی اس کے روم میں آئی تو جناب اعلیٰ کمرے کا حشر بگاڑے بیٹھے، اب نہ جانے کس بات پر غصے سے لال پیلے ہو رہے تھے۔ سمجھتی کیا خود کو؟ میں نے تمہیں 3 بار 50 بار کال کی، مگر تم نے میری کال ایک بار نہیں اٹھائی۔ وہ بیڈ سے اٹھا اس کے مقابل آ کر کھڑا ہوا۔ آپ کی کال نہیں آئی؟ وہ گھبرا کر اپنے قدم دھیرے دھیرے پیچھے لے جانے لگی۔ اسکندر بھی دھیرے دھیرے اس کی جانب بڑھنے لگا۔ ربیل نے تھوک نگل کر آگے پیچھے دیکھا، وہ بھاگ جانا چاہتی تھی، یکدم اس کی پشت دیوار سے جا ٹکرائی۔ اسکندر اپنے بازو دیوار پر ٹکا کر اسے سرخ اور شام نگاہوں سے گھورنے لگا۔ ربیل نے اپنی نگاہیں کچھ خوف اور کچھ گھبراہٹ کے زیر اثر جھکا دی تھی۔ اسکندر کی گرم سانسیں اس کا چہرہ جھلسا رہی تھی، مگر اب ربیل میں اتنی بھی ہمت نہیں تھی اسے خود سے دور جھٹک پاتی۔ تم اس رشتے سے خوش ہو یا ناخوش، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، مگر میری ایک بات یاد رکھنا، مجھے دھوکہ دینے کی کوشش کی تو میں تمہاری جان لے لوں گا۔ اب تم میرے نکاح میں ہو اور میں یہ بالکل نہیں برداشت کروں گا تم میرے نکاح میں رہ کر کسی اور کو بھی سوچو، مطلب کسی کو بھی، پھر چاہے وہ میرا لاڈلا محروم بھائی رام سی کیوں نہ ہو۔ اس کا لہجہ آگ برسا رہا تھا۔ ربیل کو اس سے خوف محسوس ہوا۔ ربیل کا وجود ہولے ہولے لرزنے لگا، اس کی جان ہوا ہونے کو تھی۔ ماتھے پر ننھے ننھے قطرے نمودار ہوئے تھے۔ ربیل کو ایسا محسوس ہوا جیسے وہ اپنے بے جان ہوتے پیر لیے زمین بوس ہو جائے گی، پر وارے قسمت اب تک وہ اس پاگل سنکی انسان کے مقابل اپنے پیروں پر جمی کھڑی تھی۔ موبائل کہاں ہے تمہارا؟ اس کی آنکھوں میں جھانکتا درست لہجے میں متصفر ہوا تھا۔ وہ ربیل کے کپکپاتے ہاتھ سے لانچ کی جانب اشارہ کیا۔ لانچ میں کافی ٹٹولنے کے بعد اس کا موبائل اٹھا کر لے آیا۔ وہ اس کی آنکھوں کے سامنے رامس اور ربیل کی شادی کی تمام تصاویر اس نے ڈیلیٹ کر دی تھی۔ ربیل کی آنکھوں میں آنسو چمکے، اس نے اسے روکنا چاہا مگر وہ نہیں رکا۔ پھر فرنٹ کیمرہ آن کر کے اسے اپنی جانب ہلکا سا کھینچا اور کئی تصاویر لے ڈالی۔ یہ ہے اس وقت کی حقیقت، تمہیں اس کے ساتھ جینا ہے۔ اسکندر نے اسے ایک جھٹکے سے چھوڑا۔ اس کا موبائل بیڈ پر اچھال کر وہ الماری
झारिये से खोलकर अपने कपड़े लेता वॉशरूम में बंद हो गया। रबेल की आंखों में चमकते आंसू इसके रुखसार पर बह निकले। सिकंदर के कमरे से निकलकर वो अपने कमरे में आई तो बेजान होते कदमों समेत वो बिस्तर पर ढह गई। इसका पूरा वजूद होले होले लर्ज रहा था। वो आंसू जो आंखों के किनारे पर इसके सामने अटके पड़े थे, यकदम बेकाबू होते मसल कर बह निकले। इसने एक बार भी ना सोचा कि वो जिस इंसान को भूलने की बात कर रहा था वो इंसान इसका शौहर था, इसकी जिंदगी में आने वाला पहला मर्द। भला इतना आसान था इससे दस्तबरदार हो पाना। इस शख्स के साथ शायद इसने 8 घंटों से ज्यादा नहीं बताए थे, मगर वो शख्स इसकी जिस्मो जान में घर कर गया था, या फिर वो खुद ही इसे अपने खुद साख्ता बनाए घर से इसे निकलने नहीं दे रही थी। सिकंदर नहा धोकर फ्रेश हुआ। कल पूरी रात का गुस्सा, आज पूरे दिन का काम करने की थकन ज्यादा नहीं थोड़ी कम हुई तो इसे अपने रवैये की संगीनी का अंदाजा हुआ, मगर वो कर ही क्या सकता था। अपना गुस्सा काबू करना तो इसे वैसे भी नहीं आता था। वो तौलिया बेड पर उछालता, अपने जबड़े भींच गया, दोनों हाथ अपने पहलू पर धरकर कई लम्हे यूं ही पुरसोच सा खड़ा रहा। फिर गहरी सर्द सांस खारिज करता वो किचन में आया। सुबह से इसने कुछ नहीं खाया था। सुबह गुस्से में नाश्ता नहीं किया था, ऑफिस में खाना खाने को दिल नहीं किया था। अभी भूख के बायस इसका मैदा सुकड़ रहा था। इसने पतीले पर से ढक्कन हटाया तो अंदर बिरयानी थी। इसे अंदाजा हो गया था जब ये इसने दोपहर में बनाई थी। वो प्लेट में बिरयानी भरकर माइक्रो ओवन में गर्म करता फ्रिज खंगालने लगा। फ्रिज में से खीर का डोंगा देख इसका बिगड़ा मूड काफी बेहतर हो चुका था। फ्रिज बंद कर मुड़ा तो बिरयानी भी गर्म हो चुकी थी। इसने बिरयानी की प्लेट निकालकर एहतियात से ट्रे में रखी। 2 चम्मच साथ में 2 गिलास सलाद और रायता वगैरह फ्रिज में से निकालकर वो रबेल के कमरे में आया। रबेल बेड पर पड़ी सिसक रही थी। सिकंदर को जरा सी नदामत हुई, मगर अगले ही लम्हे वो नदामत हवा भी हो गई। सिकंदर ने ट्रे इसके मुकाबल रखी। इस अपने कमरे में देख सीधा होकर बैठी थी। अपना रबटा दुरुस्त किया, मगर रुख इसकी जानब न फेरा। रोने के बायस इसका चेहरा सुर्ख हो चुका था। सिकंदर ने इसी का बगौर जायजा लिया। डिश में धरा 1 चम्मच खुद उठाया, दूसरा इसकी जानब बढ़ाया, जो इत्तेफाक से इसने खामोशी से थाम लिया। दोनों ने खामोशी से खाना खाया। तब तक आयशा भी जाग गई थी। आयशा उठते साथ ही रबेल की जानब लपकी थी, फिर ऐसे इसकी गोद में खुद को सामने लगी जैसे बिल्ली के बच्चे खुद को अपनी माँ के गोश में लगते हैं। अब वो हल्का हल्का अपनी जुबान में बोलने लगी थी, जो कम अज कम सिकंदर को तो नहीं समझ आता था, मगर इस वक्त सिकंदर को अपनी शहजादी पर बड़ा ही प्यार था। गूंगू वो अपनी नन्ही जान में लगी न जाने अपनी माँ से कौन से रासो न्यास बांट रही थी। मम्मा का बच्चा। रबेल ने इसके सर पर हाथ फेरा और इसे खींचकर अपनी गोद में डाल लिया। रोने के बाद रबेल की आवाज बोझल हो रही थी। सिकंदर ने रबेल को एक नजर टिकाया, फिर वापस अपनी तवज्जो आयशा की जानब मबजूल कर ली। क्या हुआ पापा की शहजादी को? सिकंदर ने आयशा को अपनी जानब देखता पाकर इसके गाल को हल्का सा छूकर प्यार से पूछा था। वो मुस्कुरा कर हाथ पैर मारने लगी। रबेल सिकंदर ने इसे पुकारा तो रबेल ने निगाहें उठाकर इसकी जानब सवालिया निगाहों से तका। मैं तुम्हें दोपहर में कॉल इसीलिए कर रहा था कि तुम्हारे ड्राइविंग स्कूल में एडमिशन हो गया है। अब तुम्हें कल शाम 5 बजे हर सूरज जाकर अपनी क्लास लेनी है। सिकंदर की बात सुनकर रबेल ने सर को पूरी शिद्दत से नफी में हिलाया था। नहीं, मैं नहीं जा सकती। आयशा को कहाँ छोड़ूंगी मैं? रबेल ने फौरन नफी की। या प्लीज थोड़ी सी समझदारी दिखाओ, आयशा का कोई मसला नहीं। मैं खैर कुछ दिन जल्दी आ जाया करूंगा ऑफिस से, और 2 घंटे का काम मैं घर ही कर लिया करूंगा। सिकंदर ने इसे बहानाबाजी पर घूरा, जिससे इसे का कोई असर न हुआ। मैं समझदार हूँ ही नहीं। जब मैंने कह दिया कि मैंने नहीं सीखना तो मतलब नहीं सीखना, रबेल ने जलकर कहा था। सिकंदर से सद निगाहों से कई लम्हे घूरता रहा। अगर यही सब करना था तो पहले बता देती। मैंने फीस भर दी है, बहुत मेहनत से कमाता हूँ मैं। बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा कि मैं तुम मेरे पैसों को ऐसे झोंको। सिकंदर ने आयशा को रबेल की गोद से खींचा। कुछ ज्यादा ही मेहनत से नहीं कमाते तुम पैसे, जो बात बात पर मेहनत की कमाई की गर्दान शुरू कर देते हो। रबेल ने आयशा का हाथ थाम कर इसकी गोद में जाने से रोका। इसे वैसे भी इसकी कुछ देर पहले के रवैये पर तप चढ़ी हुई थी। सिकंदर ने इसे खुशमी निगाहों से रखा और आयशा की टांग को हल्का सा खींचा, मगर रबेल ने आयशा को खींचकर पूरा अपनी गोद में चढ़ा दिया। हाँ, मेहनत से ही कमाता हूँ, इसीलिए एहसास भी है। तुम्हारी तरह नहीं हूँ मैं, नाक भुएं चढ़ाकर गोया हुआ। वो तो बहुत अच्छे से पता चल रहा है कि कौन कैसा है। रबेल ने इसे देख तमख्सर से हंसी थी। कहना क्या चाहती हो तुम? वो भड़क ही उठा था। मैं यहाँ आपको एक्सप्लेन करने नहीं बैठी, वो तरा कर कहती आयशा को लेकर उठी। सिकंदर का गुस्से के बाद रंग सुर्ख पड़ा था। बच्चे से समझ गया था कभी से इसके शाम के रवैये के बाद शर्मिंदा कर रही है। मैं तुम सिकंदर ने इसे अच्छी खासी सुनाने के इरादे से मुंह खोला, मगर यकदम इसका मोबाइल बज उठा। इसने बाजारियत से मोबाइल को उठाकर देखा, इसकी अम्मी जी की कॉल थी। इसने रबेल को जलाकर भस्म कर देने वाली निगाहों से घूरा, फिर कॉल उठाकर रिसीव कर ली। अस्सलाम वालेकुम अम्मी। इसने मोबाइल कान से लगाकर अपनी अम्मी को सलाम किया। रबेल इसे मुंह चढ़ाकर उठी थी। वालेकुम सलाम, कैसा है मेरा शहजादा?
अम्मी की पुरशफीक मोहब्बत से लबरेज आवाज इसके दिल को सुकून पहुंचा गई थी। मैं ठीक हूँ अम्मी जी, आप कैसी हैं? सिकंदर ने भी जवाबन भरपूर मोहब्बत से इस्तफसार किया था। मैं भी ठीक हूँ बच्चे, मेरी पोती और बहू कैसी हैं? अम्मी जी की बात वो गहरी सांस भरकर रह गया था। अम्मी जी, आपकी पोती और बहू दोनों बिल्कुल ठीक है, भला इन दोनों को क्या होना है? आखिरी फिक्र इसने कमरे में आती रबेल को देखकर कसा था, जिस पर बिना कोई भी तासर दिए अलमारी से आशा के कपड़े निकाल कर चली गई थी। क्या कर रहे थे? अम्मी की आवाज सुनकर वापस अम्मी की जाना मतवज्जा हुआ। अम्मी खाना खा रहे थे, बस अभी अभी खाना खाकर फारग हुए हैं। सिकंदर तकिया दुरुस्त करता रबेल के बेड पर ही लेट गया था। अच्छे, अकेले खा रहे थे खाना? उन्होंने जांचते हुए पूछा। नहीं, आपकी बहू भी थी साथ। सिकंदर ने गहरी सांस भरी। अच्छा, लगता है थोड़ी थोड़ी दोस्ती हो गई है तुम दोनों के बीच। अम्मी की चहकती हुई जिंदगी से भरपूर आवाज आई थी। दोस्ती का तो पता नहीं अम्मी जी, मगर अभी आपकी कॉल से पहले भी हम लड़ ही रहे थे। सिकंदर ने अपनी माँ जी को जताना चाहा। हाय सच्ची, कितने अच्छे लगते होंगे ना तुम दोनों लड़ते हुए। बस खुश रहो यूं ही हमेशा। अम्मी की खुशी देख इसने मोबाइल को कान से हटाकर घूरा था। अम्मी, आपका कुछ नहीं हो सकता, हम लड़ रहे थे। इसने दोबारा उन्हें बावर करवाना चाहा। हाय तो क्या हुआ? सियाने कहते हैं जितना लड़ झगड़ कर मोहब्बत भरती है ना मियाँ बीवी के दरमियान, इतनी किसी भी तरीके से नहीं भर सकती। अम्मा जी की बात पर सिकंदर ने आंखें बंद कर ली थी। अम्मी, पता नहीं आपके ये सियाने कौन थे, सारे ही कम अक्ल वाली बातें कर गए थे। कोई भी जो सही समझदार वाली बात आपके सियानों ने की हो तो तौबा। सिकंदर हंसा था। बकवास ना कर, मुझे तो लगता है तू दीवाना होने लगा है मेरी बहू का, अम्मा ने पक्के यकीन से कहा था। अम्मी, एक बार धोखा खा चुका हूं औरत के हाथों, अब आपको लगता है कि मैं ऐसी कोई नौबत आने दूंगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, सिकंदर ने संगदिली से कहा था। सिकंदर, जरूरी नहीं कि तेरी जिंदगी में पहली औरत अच्छी नहीं आई तो दूसरी भी अच्छी नहीं आएगी। बेटा, ये तो नसीबों की बातें होती हैं। और सच बता, तू रबेल बड़ी ही अच्छी बच्ची है। अम्मी जी की आवाज नम होती सिकंदर को बाखूबी महसूस हुई थी। अम्मी, हिम्मत नहीं है दोबारा धोखा खाने की। सिकंदर ने खुद शिकस्ता लहजा अपनाया था। क्या पता जरा सी हिम्मत तेरी जिंदगी बदल दे। अम्मी ने इसे हिम्मत दिलाना चाहिए थी। अच्छा ना, देखते हैं। और जो बात सच है ना, आपकी बहू साहबा अभी बिल्कुल इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं है, सिकंदर ने धीमे से कहा था। बेटा, मैं तो बस तुम दोनों को खुश देखना चाहती हूँ। अम्मी की रंजीदा आवाज सिकंदर को मजीद परेशान कर गई थी। प्लीज अम्मी, परेशान ना हो, जो होना होगा वो खुद ही हो जाएगा, इंसान कुछ नहीं कर सकता। सिकंदर की बात सुनकर वो मुस्कुराई थी। हमेशा खुश रहो बस। आमीन। बस अब आप आराम करें, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। शायद हम महीने के आखिर में 3 दिन के लिए आपके पास आए। सिकंदर ने अपनी माँ को बताया। मैं इंतजार करूंगी, माँ ने प्यार से कहा था। सिकंदर ने बात खत्म करके कॉल काटी थी। मोबाइल को साइड टेबल पर रखा था। अब वहीं लेटा हुआ था। इसे पता ही न चला कब लेटे लेटे इसकी आंख लग गई और वह गहरी नींद में डूब गया।